नाजरीन आदाब। 18 दिसंबर 2022 मुताबिक 23 जमादिल अव्वल 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। सुप्रीम कोर्ट ने 2002 के गुजरात फिरका वाराना फसादात के दौरान इज्तिमाई इस्मत दरी और कत्ल के कसूरवार ठहराए गए 11 लोगों की उम्र कैद की सजा पर रियासती हुकूमत को फैसला करने की हिदायत देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नजरसानी करने की बिल्किस बानो की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। दरख्वास्त गुजार बिल्किस ने अपनी नजरसानी दरख्वास्त में कहा था कि जुर्म का शिकार होने के बावजूद उन्हें सजा में कमी या मुजरिमों की कब्ल वक्त रिहाई के ऐसे किसी अमल के बारे में आगाह नहीं किया गया। इसी के साथ ये भी कहा गया कि मुजरिमों की सजा में इस्तिस्ना का हुक्म कानून यकसर नजरअंदाज करता है। यह भी अर्ज किया गया कि इस घिनौने केस में सजा में माफी सरासर मफाद आम्मा के खिलाफ होगी और इससे अवामी ज़मीर को झटका लगेगा। मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो CBI ने महाराष्ट्र के साबिक वजीर दाखिला और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के लीडर अनिल देशमुख को मुंबई हाई कोर्ट से दी गई जमानत को हफ्ते के रोज सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। मिस्टर देशमुख को महाराष्ट्र में वजीर दाखिला रहते हुए 100 करोड़ रुपए के करप्शन केस में मुबैना तौर पर मुलव्विस होने के इल्जामात का सामना है। वो 1 साल से ज्यादा अरसे से मुंबई की आर्थर रोड जेल में बंद है। 12 दिसंबर को हाई कोर्ट के जस्टिस MS कार्निक की सिंगल बेंच ने साबिक वजीर दाखिला देशमुख को दराजी उम्र और खराबी सेहत की बिना पर जमानत दे दी थी। मरकजी वजीर मालियात निर्मला सीतारमन की क़यादत में आज GST काउंसिल की 48वीं मीटिंग वर्चुअल मोड में अंजाम पजीर हुई। मरकजी वजीर मालियात ने इस मीटिंग के बाद दिए गए अपने एक बयान में कहा कि GST काउंसिल की मीटिंग के दौरान एजेंडा के 8 नुकात पूरे हो गए। उन्होंने कहा कि किसी भी चीज पर GST नहीं बढ़ाया गया, बल्कि दालों के छिलके, चूनी और खंड पर GST 5% से कम करके 0 कर दिया गया है। इसी तरह पेट्रोल के साथ मिलावट के लिए रिफाइनरियों को फराहम की जाने वाली इथाइल अल्कोहल पर भी GST को 18% से कम करके 5% कर दिया गया है। तवांग में आर्मी को लेकर कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी के बयान को शर्मनाक बताते हुए उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि राहुल गांधी को मुल्क के अवाम और बहादुर जवानों से माफी मांगनी चाहिए। योगी ने कहा कि कांग्रेस लीडर राहुल गांधी का बयान काफी नाशाइस्ता, बचकाना और मुल्क मुखालिफ अनासिर को तहरीक देने वाला है। हम उनके बयान की मदम्मत करते हैं। मुल्क दुनिया इस बात को कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के बहादुर जवानों ने दरअंदाजों की कोशिशों को नाकाम किया। ऐसे में हिंदुस्तान उन बहादुर जवानों की शुजाअत और बहादुरी का एहतराम करने के बजाय कटघरे में खड़ा करना कोई भी हिंदुस्तानी कबूल नहीं करेगा। ग्लोबल हिंदू हेरिटेज फाउंडेशन ने भारत में चर्चों को तबाह करने के लिए चंदा मांगने के लिए अमेरिका में एक मुहिम शुरू कर रखी है। अमेरिकी ईसाई तंजीमों ने इस हिंदू तंजीम के खिलाफ तहकीकात का मुतालबा किया है। ताहम इस तंजीम की सरगर्मियों की अमेरिका में रहने वाले हिंदुस्तानी अवाम ने भी मुखालिफत की है। एहतजाज करने वालों का कहना है कि ये तंजीमें हमारे मुल्क भारत को बदनाम करने के लिए ऐसी हरकतें कर रही हैं। मकतूब और सत्य.com की रिपोर्ट के मुताबिक टेक्सास में ईसाई और बैनुल मज़ाहिब रहनुमाओं ने अमेरिकी कांग्रेस के अराकीन पर जोर दिया है कि वो ग्लोबल हिंदू हेरिटेज फाउंडेशन जैसी तंजीमों के खिलाफ तहकीकात करें और ऐसी तंजीमों पर पाबंदी लगाएं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि PSC अपनी शुजाअत और बहादुरी के लिए जानी जाती है। उत्तर प्रदेश के अलावा मुख्तलिफ रियासतों में भी सिक्योरिटी के चैलेंज का सामना करने के लिए PSC ने हमेशा यकजहती के साथ काम किया है। 35वीं वाहिनी PSC के यौम क़याम पर योगी ने 74 साल के शानदार सफर के लिए PSC के सभी अफसरान और अमले को मुबारकबाद दी। वजीर आला के सामने PSC के जवानों ने PT, मलकुंभ, जिम्नास्टिक, बैंड व कमांडो का हैरत अंगेज मुजाहरा भी किया। इस दौरान वजीर आला ने प्रमोशन हासिल करने वालों को बैच लगाए। मुख्तलिफ मुसाबिकों में पोजीशन और आला काम करने वाली मुख्तलिफ वाहिनियों खिलाड़ियों के साथ ही मुमताज तलबा को भी इनाम इकराम से नवाजा। रिलीज से पहले ही खासकर सोशल मीडिया सारिफीन के निशाने पर आए बॉलीवुड फिल्म पठान के अदाकार शाहरुख खान के दिफा में समाजवादी पार्टी के सदर और साबिक वजीर आला अखिलेश यादव सामने आए हैं। बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि बीजेपी को जब कोई मौजू नहीं मिलता तो फिर मखसूस मजहब के अदाकारों को लेकर सड़कों पर उतरना शुरू कर देते हैं। ऐसे ही एक नामवर अदाकार को मखसूस मजहब से होने की वजह से टारगेट किया जा रहा है, जबकि रंग को लेकर कोई नाराजगी नहीं होनी चाहिए। अखिलेश यादव ने मीडिया से कहा कि मौजूआत से भटकाने में बीजेपी का कोई मुकाबला नहीं है। AMP इंडिया फाउंडेशन ने इंटीग्रल यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर लखनऊ में मेगा जॉब फेयर का इनेकाद किया, जिसमें 2000 से ज्यादा रजिस्ट्रेशन हुए। दिन के इख्तिताम पर 400 से ज्यादा उम्मीदवारों का इंतखाब किया गया और इंटरव्यू के अगले दौर के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। इस मौके पर खिताब करते हुए प्रोफेसर डॉक्टर सैयद वसीम अख्तर ने कहा कि इस जॉब फेयर का मकसद तमाम बेरोजगार जरूरतमंद उम्मीदवारों को रोजगार
فراہم کرنا ہے جو اس میں شرکت کرتے ہیں اور نیشن بلڈنگ میں اپنا حصہ لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں ملک کے نوجوانوں کی مدد کے لیے AMP کی طرف سے اٹھائے گئے اس قدم کی تعریف کرتا ہوں۔ پریم چند پر بات کرتے ہوئے سابق IAS افسر وریندر کمار سنگھ نے کہا کہ آج پریم چند کے ادب کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ DAV ڈگری کالج کے ایسوسیٹ پروفیسر نے کہا کہ پریم چند میں میٹامورفوسس کی حیرت انگیز صلاحیت تھی، وہ کلاس بن گیا جس کے لیے انہوں نے لکھا۔ بیگم فیسٹیول کے دوسرے سیشن میں روح محلہ تھیم کے تحت ہمانشو واجپئی کی روشن تقی کے ساتھ لکھنؤ کے محلوں پر گفتگو اختتام پذیر ہوئی۔ روشن تقی نے بتایا کہ باہر سے آنے والے لوگوں کی وجہ سے لکھنؤ کے علاقے 3 زمروں میں تقسیم ہوئے، یہ ٹولہ، کٹرا اور گنج کے ناموں سے مشہور تھے۔ جامعہ اسلامیہ صدیقیہ للبنات دوبگہ میں مرحومہ سیدہ طاہرہ رضوی کے انتقال پر تعزیتی پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر جامعہ کے ناظم بدر عالم ندوی نے مرحومہ کے اوصاف حمیدہ پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ مرحومہ صوت و صلات کی پابند، نیک سیرت، پاک طبیعت، نرم دل، منکسر المزاج، حسن و اخلاق کی پیکر تھیں۔ آپ کے اندر غریب پروری، فروغ دینی تعلیم و تربیت اور اشاعت دین کا جذبہ بدرجہ اتم پایا جاتا تھا۔ اللہ نے آپ کو دنیا کی تمام نعمتیں عطا کر رکھی تھیں۔ وہ اپنی تمام ضروریات اور فکروں سے مستغنی ہونے کے باوجود دینی و فلاحی، ملی و سماجی خدمات کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا رکھا تھا۔ مولانا بدر عالم ندوی نے اس بات پر اپنی گفتگو مکمل کی کہ اگر ان کے اوصاف کا احاطہ کیا جائے تو ایک مکمل رسالہ تیار ہو سکتا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق جاپان کے وزیر اعظم نے چین کے اسٹریٹجک چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے دفاعی پالیسی میں نمایاں تبدیلی کی منظوری دی ہے، جس میں اخراجات میں نمایاں اضافہ بھی شامل ہے۔ جاپانی وزیر اعظم نے یوکرین کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ ہمارے پڑوسی ممالک اور خطے میں جوہری میزائل کی صلاحیتوں میں اضافہ تیزی سے ہوا ہے، جس کا مقابلہ کرنے کے لیے دفاعی بجٹ میں بڑی تبدیلی ضروری ہو گئی تھی۔ جاپانی وزیر اعظم نے مزید بتایا کہ اس بڑی دفاعی تبدیلی کے تحت 2027 تک قومی سلامتی کے اخراجات کو GDP کے 2% تک بڑھانے، فوجی کمان کو نئی شکل دینے اور دشمن ملک کے دور دراز کے لانچنگ سائٹس کو نشانہ بنانے والے میزائل تیار کیے جائیں گے۔ ترکی کی بغیر پائلٹ کے لڑاکا فضائی گاڑی نے ملک کے پہلے سپر سونک میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے، یہ اطلاع بورڈ کے چیئرمین اور ترکی کی ٹیکنالوجی کمپنی کے چیف ٹیکنالوجی آفیسر نے دی۔ رپورٹ کے مطابق ترکی کی ٹیکنالوجی کمپنی نے ترکی کا پہلا سپر سونک میزائل TRG-230 IHA تیار کیا ہے اور اس نے کامیابی سے فائر بھی کیا۔ مسٹر سلوک بیرکتار نے جمعے کو ٹویٹ کیا، واضح رہے کہ جولائی میں نئے لیزر گائیڈڈ میزائل کا کامیاب تجربہ بیرکتار ایجنسی حملہ آور ڈرون نے کیا تھا۔ LG کے A2 میزائل ترکی کی قومی دفاعی فرم ایسلیسان نے تیار کیا ہے۔ المیادین ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق صہیونی فوجیوں نے الخلیل، رام اللہ اور نابلس کو جارحیت کا نشانہ بنایا، جہاں فلسطینیوں سے ان کی جھڑپیں بھی ہوئی، جس کے نتیجے میں دسیوں فلسطینی زخمی ہو گئے۔ مقامی ذرائع کا کہنا ہے کہ صہیونی فوجیوں نے جنین کے شمال مشرقی علاقے سے کئی فلسطینی بچوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ دوسری جانب فلسطین کی وزارت خارجہ نے فلسطینی بچوں کے خلاف اسرائیل کی جارحیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ رواں سال کے آغاز سے اب تک صہیونی جارحیت میں 52 فلسطینی بچے شہید ہو چکے ہیں۔ ملیشیا میں مٹی کا تودہ گرنے سے کئی گھر تباہ ہو گئے اور درجنوں افراد ملبے کے نیچے دب گئے، جن میں سے اب تک 23 لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ مزید 10 افراد کے ملبے دبے ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور سے 65 کلومیٹر کی دوری پر واقع ایک علاقے میں مسلسل بارش کے نتیجے میں مٹی کا بڑا تودہ مکانات پر گر گیا۔ تودہ گرنے سے کئی گھر مٹ کر ڈھیر بن گئے، جس کے ملبے میں 90 سے زائد افراد دب گئے۔ ریسکیو ٹیم کے اہلکاروں نے 62 افراد کو بحفاظت نکال لیا ہے، جن میں سے 13 کو اسپتال میں داخل کیا گیا ہے، جبکہ 23 لاشیں اب تک نکالی جا چکی ہیں۔ آسکر ایوارڈ یافتہ امریکی اداکارہ اینجلینا جولی نے اقوام متحدہ کی پناہ گزینوں کی سفیر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ وہ 21 سال سے اس عہدے پر اپنی خدمات انجام دے رہی تھیں۔ اینجلینا جولی نے اعلان کیا ہے کہ وہ 21 سال تک اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے برائے پناہ گزین کے لیے کام کرنے کے بعد سمجھتی ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ میں ذرا مختلف طریقے سے یہی کام کر سکوں۔ آسکر ایوارڈ یافتہ اداکارہ اینجلینا نے کہا کہ اب میں پناہ گزینوں اور مقامی تنظیموں کے ساتھ براہ راست خدمت میں مشغول رہوں گی اور اپنے ملکوں سے دور بے گھر ہونے والوں کے مسائل کے حل کے لیے مستقل کام جاری رکھوں گی۔